बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में सैलाबी कफ़ियत है और पूरा मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, खुसूसन पंजाब और पंजाब के बाद सिंध, इससे पहले KPK, और सूरत हाल बड़ी गंभीर है। इन हालात में सारे काम हुकूमत अकेली नहीं कर सकती। बाज़ तंजीमें, सोशल वेलफेयर की तंजीमें इस मरतबा खामोशी इख्तियार किए हुए हैं और इनमें से एक फ़लाही तंजीम का मैं नाम लूँगा। मैं नाम ना लूँ फिर भी लोग जानें, मेरी मुराद रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट पाकिस्तान है, जो इस वक्त पूरे जोबन के साथ, पूरे जोश व जज्बा के साथ मैदान में उतरी हुई है और सैलाब जहाँ जहाँ जा रहा है उसका पीछा कर रही है। ये तंजीम है क्या, इसका कौन सरबराह है और सैलाब के लिए अब तक क्या कुछ कर सकी है और आने वाले दिनों में क्या करेगी, इस पर मैं आज के प्रोग्राम में बात करनी है। क्योंकि पाकिस्तान में एक कल्चर बन गया मीडिया का कि जिसका जो काम करता है उसको अवार्ड नहीं मिलता, और मीडिया भी उन तंजीमों को, उन शख्सियात को उनकी प्रोजेक्शन करता है जो ज़ाहिर ऐड देती हैं, लेकिन जो खालिस्तन पाकिस्तान के दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं उनको भी आगे लाना हमारा फ़र्ज़ है, और अखलाकी भी है और समाजी भी है, मुआशरती भी है। सो मैं इस जज्बे के तहत कि इस तंजीम की हौसला अफजाई करनी चाहिए। चंद साल पहले एक तंजीम बनी रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट पाकिस्तान के नाम से। इस वक्त इसके सदर और इसके सरबराह जो हैं वो बड़े दीनदार और महब वतन और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले और आशिक़ रसूल मैं उन्हें कहता हूँ। मेरी मुराद तारक महमूद रहमानी है। पेशे के एतबार से ब्यूरोक्रेट हैं और आजकल स्पेशलाइज्ड हेल्थ पंजाब के स्पेशल सेक्रेटरी हैं, लेकिन अपने इस सरकारी ओहदे के साथ साथ उनके अंदर जो मैंने देखा है, इश्क़ रसूल तो देखा ही देखा, लेकिन इंसानियत की मोहब्बत और उनकी खिदमत का भी एक जज्बा है। उनकी एक चंद झलकियाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस दफ़ा जो सैलाब आया, बहुत सारे लोगों ने इस पर सियासत की और बहुत सारी जो तंजीमें थी बिरयानी बांट के चंद एक थीम पार्क में वापस आ गई कि जी मरियम नवाज़ साहबा कह रही हैं कि मेरी तस्वीर लगाएं, फिर यहाँ पे ये इमदाद तकसीम करने लगा कि ऐसी बात में कोई हकीकत नहीं थी, इसकी तरदीद में आई। तो इन हालात में जो मैं देख रहा हूँ कि रहमानी ट्रस्ट पाकिस्तान, जिसके सदर तारक महमूद रहमानी हैं, बड़े दीनदार आदमी हैं, अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करते हैं। जब भी मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि जिसने एक इंसान की ज़िंदगी बचाई उसने पूरी इंसानियत की बचाई। तो इस जज्बे के साथ रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट महदूद वसाइल में और किसी से चंदा नहीं लेती। ये तंजीम वाद तंजीम है पाकिस्तान की जो किसी से चंदा नहीं लेती, गवर्नमेंट से मदद नहीं लेती, और आपस में मिल बैठ कर आपस में डिस्ट्रीब्यूशन करके आगे बढ़ती है, लोगों की मदद करती है। पूरे मुल्क में इस वक्त इस तंजीम के दफातर का जाल फैला हुआ है। ऐसे जैसे रहमानी ट्रस्ट पाकिस्तान ऐसे लगता था जैसे एक कम्युनिटी की तंजीम हो, लेकिन जब मैंने तारक महमूद रहमानी से मुलाकात की और वो तशरीफ़ भी लाए पाकिस्तान में, तो उन्होंने इसकी सख्ती से तरदीद की। उन्होंने कहा कि हमारा पूरा पाकिस्तान हमारा है, हमें किससे गर्ज नहीं कि वो किस कम्युनिटी का बंदा है, किस तंजीम का बंदा है। तो ये लंबी कहानी है, दूसरी तरफ निकल जाएगी, लेकिन इस वक्त पूरे जोबन और जज्बा के साथ ये आप तस्वीर मुख्तलिफ वीडियोज़ देख सकते हैं, तस्वीर देख सकते हैं कि रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट के जो सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में जो कारकुनान हैं, जो अहदेदारान हैं, जो ऑफिस बेरियर हैं, जो तंजीम को चला रहे हैं, वो एक जज्बे के तहत और अपने सदर के हुक्म पर पूरे सैलाबज़दा जो अजला हैं, जो शहर हैं, जो देहात हैं, जहाँ कोई नहीं जा रहा, वहाँ मैंने देखा कि रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट के लोग जा रहे हैं। और आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा इस तंजीम ने मेडिकल कैंप लगाए हैं सैलाबज़दा इलाकों में, और अब तक जो है वो 1 लाख से ज़ायद लोगों को मेडिकल की सहूलियात फराहम कर चुके हैं। खुसूसन अशूब चश्म फैला हुआ है, वहाँ रहमानी वेलफेयर ट्रस्ट के आई के जो डॉक्टर हैं वो जगह जगह कैंपिंग कर रहे हैं, उन्हें दवाइयाँ दे रहे हैं, उन्हें जिसको गोली की टैबलेट की ज़रूरत है उनको टैबलेट देते हैं, जिसको इंजेक्शन की ज़रूरत है, जिसको ड्रिप की ज़रूरत है। और वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इस वक्त कहा जा रहा है कि वो वहाँ पे इसहाल और गैस्ट्रो की बीमारी है, क्योंकि जब सैलाब उतरता है, बुखार है
اور اس طرح کے ملیریا ہونے کا خدشہ ہے۔ تو اس تنظیم نے جو ہے وہ KPK سے لے کر جہاں جہاں سیلاب آیا وہاں وہاں اس کے جو ساتھی ہیں، جو ان کے آفس بیریئر ہیں، جو اس کے مخیر حضرات ہیں، وہ ان کی مدد سے ان کو ساتھ لے کر وہاں وہاں کیمپنگ کر رہی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی سکرین پر کہ بہت سارے سینکڑوں کے حساب سے میڈیکل کیمپ جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں۔ جہاں جہاں سیلاب ہے وہاں وہاں جو ہے رحمانی ویلفیئر ٹرسٹ کے لوگ نظر آتے ہیں۔ آپ اپنی سکرین پہ بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ کھانا ہم 3 وقت کا کھانا پہنچا رہے ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ 7 اضلاع سے زائد جہاں جہاں سندھ تک جو ہے وہ اس تنظیم کے جو لوگ ہیں وہ کیمپنگ کر رہے ہیں، بھوکوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، پیاسوں کو پانی پلا رہے ہیں، کیونکہ سیلاب کے دوران وہاں پہ پانی کا ہونا بڑا ضروری ہے اور صحت مند پانی کا ہونا ضروری ہے۔ جو یہ رحمانی ٹرسٹ والے جو ہیں وہ لاکھوں کی تعداد میں بوتلیں پانی کی پہنچا رہے ہیں، اور جہاں پہ پمپ کی ضرورت ہے وہاں پہ ہنگامی بنیادوں پر پمپ لگا رہے ہیں، جہاں ادویات کی ضرورت ہے انہیں ادویات دے رہے ہیں، جہاں خواتین کو کپڑوں کی ضرورت ہے کیونکہ سارا کچھ بہہ گیا ان کا، تو سیلاب زدگان کا سب کچھ بہہ گیا، مال مویشی بہہ گئے، گھر اجڑ گئے، کپڑے، اور یہاں تک کہ بچیوں کا جہیز بھی جو ہے وہ بھی بہہ گیا، دریا برد ہو گیا، سیلاب برد ہو گیا۔ تو یہ لوگ جو ہیں یہ وہاں پہ کپڑے بھی بانٹ رہے ہیں، چونکہ اور ایک ان کا سب سے بڑا کارنامہ پچھلے دنوں کل ہی میری تنظیم کے صدر جناب طارق محمود رحمانی صاحب سے، جن کے ساتھ پورا ایک وفد آیا ہوا تھا، ان سے ملاقات ہوئی، میں نے سوال کیا کہ رحمانی ٹیسٹ کیا کر رہا ہے، تو پھر انہوں نے ایک لمبی چوڑی ڈیٹیل مجھے بتائی، اور جس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اس مرتبہ اس سیلاب میں رحمانی ویلفیئر ٹرسٹ کے ورکرز کے عہدیداران کے تنظیم ساز لوگ بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں اور اپنے بھائیوں بہنوں بچوں کی مدد کر رہے ہیں، انہیں ادویات فراہم کر رہے ہیں، پانی فراہم کر رہے ہیں، کپڑے فراہم کر رہے ہیں، چارپائیاں فراہم کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ اس وقت جو عارف والا کے قریب اور اس سے آگے جو اضلاع ہیں وہاڑی تک جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں، یہ بھی پتہ چلا ہے کہ انہوں نے کشتیاں بھی ڈونیٹ کی ہیں وہاں پر، ان کے اپنے بندے جو کشتیاں خرید کر وہاں پہ لوگوں کو مفت اپنا پٹرول، اپنا تیل، اپنا ڈیزل، اپنا ورک، اور بغیر کسی لالچ کے یہ لوگ وہاں کشتی بھی فراہم کر رہے ہیں اور لوگوں کی ٹرانسپورٹیشن اور ریسکیو کر رہے ہیں لوگوں کو۔ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے۔ رحمانی ٹرسٹ ایسا کر سکتا ہے تو اور تنظیموں کو بھی عملاً سامنے آنا چاہیے، عملاً میدان میں آ کر ان لوگوں کی دکھی انسانیت کی مدد کرنی چاہیے۔ تو میں آج اپنے اس پروگرام کو نام کرتا ہوں رحمانی ٹرسٹ کے۔ اس کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کو دیکھا دیکھی دیگر تنظیموں کو بھی عملاً میدان میں آنا چاہیے، جس طرح سے رحمانی ویلفیئر ٹرسٹ کے لوگ جو ہیں وہ دن رات ایک کیے ہوئے ہیں، اور کشتیاں بھی دی ہوئی ہیں، کھانا بھی دے رہے ہیں، پیسے بھی دے رہے ہیں، کپڑے بھی دے رہے ہیں، ادویات بھی دے رہے ہیں، پانی بھی دے رہے ہیں۔ تو اس طرح اس ٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے دیگر لوگوں کو بھی سامنے میدان میں آنا چاہیے، تاکہ وہ بڑھ چڑھ کر ہمارے جو ڈوبے ہوئے پانی میں ڈوبے ہوئے سیلاب کے پانی میں ڈوبے ہوئے جو لوگ ہیں ان کی مدد ہو سکے۔ اور رحمانی ویلفیئر ٹرسٹ اس وقت جو ہے وہ نمبر لے گیا اور نمبر 1 پر یہ کام کر رہا ہے فلڈ زدہ علاقوں میں۔ دوسروں کے بھی سامنے آنا چاہیے، اور مخیر حضرات کو اس وقت اس تنظیم کی مدد کے لیے سامنے آنا چاہیے، کیونکہ تنظیم اکیلی نہیں ہے۔ میری جب اس تنظیم کے صدر سے ملاقات ہوئی طارق محمود رحمانی سے، تو انہوں نے کہا کہ جب تک سیلاب باقی ہے، جب تک یہ سمندر میں نہیں گر جاتا، اس وقت تک تنظیم کے لوگ جو ہیں، کمیونٹی کے لوگ جو ہیں، وہ دکھی انسانیت کی خدمت میں پیش ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی جاوید اقبال کو دیں اجازت چلانے کے بعد۔